बस मैं आंखों से जब्त नहीं कर पा रहा था। हजरत मौलाना तारिक जमील साहब का वाकया है, एक शख्स आया मुझसे मिलने के लिए, ख्वाजा सिरा है। मैं तो पहली दफा जिंदगी में कोई ख्वाजा सिरा मुझसे मिला। मैं समझा कि प्रॉपर आदमी है, इतनी बड़ी उसकी दाढ़ी और रंग माशाल्लाह बड़ी मर्दाना वजह। लेकिन जब बातचीत का अंदाज होता है, थोड़ा सा वो एटीट्यूड से अंदाजा हो गया कि ये मुकम्मल मर्द नहीं है। तो उसने मुझे खुद बता दिया मैं ख्वाजा सिरा हूं। मैंने कहा भाई हमसे मिलने के लिए कैसे आए आप, इतनी बड़ी दाढ़ी आपकी। तो उसने अपना जो वाकया सुनाया ना, मैं 3 दफा वो वाकया सुनाते हुए रोया हूं। और जब वो सुना रहा था उस वक्त मेरे आंखों से आंसू निकल रहे थे। उसने ये अभी भी मेरा बयान सुनता है वो। उसने वाकया सुनाया कि मैं जब पैदा हुआ था ना, तो मैं ख्वाजा सिरा था। घर में ऐसा बच्चा पैदा हो जाए, वालिदैन की तरफ से इज्जत नहीं मिलती। जब 10-12 साल का हुआ तो ना भाई मुझे इज्जत दे रहा है और ना मेरा वालिद मुझे इज्जत दे रहा है। मैं भाई के साथ कहता हूं मुझे बाहर लेके जाओ, तो वो कहते हैं लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे तुम्हें देख के। जाहिर है उसकी हरकतें थोड़ी जनाना लड़कियों वाली हरकतें होती हैं। और वालिद भी कहीं महफिलों में नहीं लेके जा रहे, एक मजाक उड़ाया जाता है। कहने एक दफा मैं कहीं गुजर रहा था, तो ये जो होते हैं ना ख्वाजा सिराओं की पूरी एक जमात थी, उन्होंने मुझे पहचान लिया, देखा इतना अच्छा। उस वक्त ना इसकी दाढ़ी और यानी इसमें खवातीन वाली ही अलामतें थी ज्यादा। तो उन्होंने मुझे कह रहे हैं इतनी इज्जत दी, खाना खिलाया और अपने गुरु के पास लेकर गए। और गुरु ने कहा कि तुम हमारे एजेंट बन जाओ, हम तुम्हें फिर डांस मास करवाएंगे, आधे तुम्हारे आधे हमारे, जो भी उसका सेट। कह रहे मुझे पहली दफा कहीं इज्जत मिली। तो लेकिन मेरे अब्बा को पता चल गया, तो अब्बा ने ला के तबीयत से कूट दिया, ठीक है ना, कि दोबारा इनमें नहीं बैठना। ठीक है हमने तौबा कर ली, भाई ये बुरे लोग हैं, डांस मास अच्छी चीज नहीं है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, कहते हैं कि फिर जो है ना कुछ दिनों में कहीं किसी से झगड़ा मेरा हुआ किसी बात पे, तो उसने इंतकाम लेने के लिए शिकायत लगा दी अब्बा को कि ये दोबारा उनके पास गया। हालांकि वो झूठी शिकायत थी। अब अब्बा को लगा कि ये सही कह रहा है जिसने शिकायत लगाई है, क्योंकि शुबा तो था ना अब्बा को दोबारा जाएगा। अब्बा ने फिर मारा। तो कह रहे अब मैं बोल रहा हूं कि मैंने ये काम नहीं किया, मैं नहीं जा रहा उनके पास, मैं ना नाच गाना सीख रहा हूं, कुछ भी नहीं। लेकिन अब्बा ने उसकी बातों में आके इंक्वायरी नहीं की होगी पूरी, वो समझे होंगे कि भाई ऐसा ही है। तो अब्बा ने फिर कुटाई लगाई। तो इसके दिल में मनफी जज्बात पैदा हो गए और ये घर से भाग गया कि भाई मुझे वैसे तो इज्जत ना यहां मिल रही है और मैं जिल्लत बर्दाश्त भी कर रहा हूं, तो भी कह रहे मैं वहां चला गया। तो जब मैं वहां गया हूं ना ख्वाजा सिराओं के यहाँ, तो वही गुरु और डांस, और फिर उसने मशहूर कुछ एक्टरों के नाम बताए जिनके साथ हम डांस करते थे, और पैसे आना शुरू हो गए, आधे गुरु की जेब में आधे हमारी, और हटो बच्चों। लेकिन जाहिर है ये कोई इज्जतदार रास्ता तो नहीं है ना। कह रहे हैं कहीं से तबलीगी जमात में हजरत मौलाना तारिक जमील साहब आ गए, उन्होंने इजाजत मांगी, हमारे गुरु को पैगाम भेजा, भाई मुझे एक दफा यहाँ आके दावत देने दो। उसने इजाजत दे दी, आ जाओ भाई। बयान किया, उनको समझाया भाई ये जिंदगी नहीं है, अल्लाह की सैरोजे के लिए बहरहाल तरगीब दी। कह रहे मैं तैयार हो गया, बाकी लोग तैयार नहीं हुए, मैं तैयार हो गया। कह रहे मैंने गुरु से इजाजत ली, उसने कहा जाओ लगा लो सैरोजा। तो कहता है कि जब मैं हजरत के घर पे गया हूं ना, तो हजरत पहले से दरवाजा खोल के ऐसे उन्होंने दोनों बाजू फैलाए हुए थे इस्तकबाल के लिए, पहले से खड़े हुए थे उलमा के साथ। कहते इतने मशहूर आदमी, इतनी बड़ी सेलिब्रिटी और इतने बड़े बड़े उलमा, उनकी पगड़ियां, उनके इतना खूबसूरत लिबास, जो खुद इज्जतदार लोग हैं। कह रहे ऐसे जो है ना मेरे इस्तकबाल के लिए दोनों बाजू फैलाकर खड़े हुए हैं, और ऐसे मुझे बेटा बना के ना अपने सीने से लगाया कि तू मेरा बेटा है। कह रहे खुदा की कसम मुझे जिंदगी में पहली मर्तबा ऐसी इज्जत मिली मुझे किसी से, और इस इज्जत देने में मौलाना का कोई मफाद, बोलो भाई, कुछ भी, बल्कि जिल्लत हो गई ना। लोग कहते हैं ख्वाजा सरा को बेटा बनाया हुआ है, और उस वक्त तो उसमें बेचारे में कुछ जनाना सी अलामतें भी थी। तो ख्वाजा सरा को क्या दे रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं। क्या किसी ताजर पे मेहनत करो तो थोड़ा चंदा दे देगा मदरसे को, ऐसा ही है ना। और किसी अफसर पे मेहनत करो तो ताल्लुकात क्या हो जाएंगे, जब वो दीन पर आएगा तो इससे क्या फायदा। तो आप ऐसे इन लोगों को रिजेक्ट कर देते हैं भाई अपनाने से। कह रहे मुझे ये अपना रहे हैं, ऐसे सीने से लगाया उन्होंने, और मुझे सहरोजे की जमात में अपने साथ लेकर गए, खिलाते थे, बड़ा ख्याल रखवाया मेरा। कह रहे उसके बाद फिर मैंने गुरु से इजाजत ली। वो गुरु छोड़ते थोड़ी है, उनको पैसे वैसे दिए, जान छुड़ाई ना, वो भी गुलामी की तरह निकलना पड़ता है। पैसे दिए पता नहीं कितने लाख या कितने हजार रुपए, वहां से फिर निकल के 4 महीने उसमें भी ख्याल किया। तो फिर तबलीग के बुजुर्गों से मिला, फिर उन्होंने पूरा मुझे बताया कि भाई तुम ये इलाज करो ताकि तुम्हारे अंदर ये जनाना अलामतें खत्म हो। तो वो इलाज कर रहा था माशाल्लाह, इंजेक्शन लगे, इंजेक्शन में डॉक्टरों की भी मदद करवाई। ये ऐसी लगाया जाता है। एक स्टाइल है लालू खेत का, थप्पड़ लगाने के बाद सोचता है आदमी के इसका रिएक्शन क्या होगा। तो मुशरिक क्या करता है, अल्फाज के बखेड़ों में उलझाता है। आप ये आजकल ये मंजन बहुत बिक रहा है, बहुत ज्यादा बिक रहा है ये मंजन। वही मैं बार बार कहता हूं ना, फिरका वारियत के खिलाफ। मैं किसके खिलाफ हूं, फिरका वारियत के खिलाफ। लोग कहते हैं वेल डन, ये बंदा है ना हनफी है, ना शाफी है, ना देवबंदी है, ना बरेलवी है, ना शिया है, ना सुन्नी है। वाह वाह, काम क्या हो रहा है, नया फिरका लॉन्च। बजाय इतने सारों को खत्म करने के एक नया मार्केट में आ रहा है।
लोग काम नहीं देख रहे, लोग क्या देख रहे हैं, लेबल देख रहे हैं। तो भाई हम तो यही चीख चीख के थक गए, अल्लाह के बंदो लेबल मत देखो, काम देखो। देखो तबलीग वाले फिरकवारियत के खिलाफ हैं, काम से पता चलता है खिलाफ हैं। तबलीग वाले ये कर सकते थे, एक रायमंड में इज्तिमा करते, हमारा कोई फिरका नहीं है, हनफी भी गलत, शाफी भी गलत, मालिकिया भी गलत, हम्बली भी गलत, देवबंदी भी, बोल लो ना यार, गलत, बरेलवी भी गलत, शिया भी गलत, सुन्नी भी गलत, अहले हदीस भी गलत। हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह से पूछते, हजरत सही कौन है? सही सिर्फ हम, क्योंकि हमारा कोई फिरका नहीं है। समझ में नहीं आ रही बात? फिर उस जमात में जब कोई आता, फिर हाजी अब्दुल वहाब साहब की कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी एक नई नमाज आती मार्केट में ठीक है ना, समझ रहे, जो ना हनफियों से मैच कर रही होती, ना शाफियों से मैच कर रही होती। कुछ नए मसाइल आते जो पूरी उम्मत से अलग होते, क्योंकि पूरी उम्मत तो घास खा रही थी अब तक। आप फिर कवारियत के खिलाफ, फिर जब कहते हैं हजरत ये तो अबू हनीफा भी इसके कायल नहीं है, आप कोई नया मसला मार्केट में लेकर आए हैं, ये तो इजमाई उम्मत के खिलाफ है। वो कहते हैं मैं किसी को नहीं मानता, मैं सिर्फ कुरान को और हदीस को मानता हूं, और सहरोजे की जो जमातें मैं निकालूंगा उन जमातों में यही सिखाया जाएगा कि सिर्फ कुरान हदीस, और कुरान हदीस का मतलब ये होगा कि बाकी सारे क्या हैं, गलत। कुरान हदीस को तो सब मानते हैं, लेकिन कुरान हदीस को इस तरह से मानना कि बाकी सबको क्या कर देना, कि बाकी सब घास खा रहे थे, वो तौरात इंजील पर अमल कर रहे थे, हम क्या कर रहे हैं, हम हैं जो कुरान और हदीस को लेकर आए हैं। तो तबलीगी जमात से बड़ा फिरका फिर दुनिया में नहीं होता। फिर हाजी अब्दुल वहाब साहब से जब इख्तलाफ होता किसी और बुजुर्ग का, तो एक फिरका दो फिरकों में डिवाइड, फिर किसी और का इख्तलाफ होता तो 4 फिरके, फिर 8, अब तक तबलीगी जमात के 48,000 फिरके बन चुके होते। सबका यह दावा होता कि हमारा कोई फिरका नहीं है, काम फिरका परस्ती का होता, लेबल उम्मत के इत्तेहाद का लगता। तबलीग वालों ने काम को फोकस किया, लेबल को फोकस नहीं किया। नहीं आ रही बात? अब मैं बताता हूं तबलीग वालों ने कैसे फिरकावारियत खत्म की है। तबलीग वालों ने सबसे पहले तौहीद का नारा लिया। ये तौहीद इतने लिबरल नहीं बन गए कि मुशरिक को भी जगह दे दी उन्होंने। सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह, आसान जबान में उसका कि भाई अल्लाह से होने का यकीन, गैरुल्लाह से ना होने का यकीन। यहां होने का मतलब असबाब से हटके अगर कोई कुछ कर सकता है तो सिर्फ कौन कर सकता है। ये मतलब नहीं कि पुलिस भी कुछ नहीं कर सकती, डॉक्टर भी कुछ नहीं कर सकता। तबलीग वाले भी डॉक्टरों के पास जाते हैं, टीके वीके लगवाते हैं, वो गोलियां भी खाते हैं। असबाब से हटके सिर्फ कौन करेगा, अल्लाह। और अल्लाह के अहकाम को सिर्फ नबी के तरीकों में पूरा करना क्या है, कामयाबी। इसमें नबी के आखिरी नबी होने का भी इकरार हो गया कि नहीं हो गया? क्या ख्याल है भाई? तो इस्लाम की बुनियाद है, इस बुनियाद पे कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। फिर उन्होंने 6 नंबर बयान किए, जिन 6 नंबरों में किसी को कोई इख्तलाफ नहीं है। उन 6 नंबरों में एक खूबसूरत नंबर उलमा का इकराम, ताकि लोग उलमा से हटके कोई नया फिरका न बना ले। तबलीग में उलमा का इकराम सिखाया जाता है। क्या सिखाया जाता है? उलमा का इकराम। इसलिए आप तबलीग में जाओ, कोई टांगे चौड़ी करके नमाज पढ़ रहा है, कोई पतली करके नमाज पढ़ रहा है। अरब भी हैं इसमें, मिस्र के लोग भी हैं इसमें, अफ्रीका के लोग भी हैं इसमें, मराकश के लोग भी हैं। हालांकि सबकी नमाजें थोड़ी थोड़ी डिफरेंट, और सहाबा में भी ये नमाजें थोड़ी थोड़ी डिफरेंट थी। तो सहाबा में फिरके थे क्या फिरके? सहाबा में रफूल यदैन करने वाले भी, नहीं करने वाले भी, जोर से आमीन वाले भी, आहिस्ता आमीन वाले भी। तबलीग ने अपने अमल से बता दिया कि जब सहाबा में डिफरेंट किस्म की नमाजें हो के भी इनका एक फिरका हो सकता है, तो इन डिफरेंट नमाजों को मुनाजरों करके खत्म करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह इस उम्मत में इसी डिफरेंट किस्म की नमाजों के साथ ही इस उम्मत को मुत्तहिद देखना चाहता है। तो तबलीग में रफूल यदैन वाले भी मिलेंगे और ना करने वाले भी, जोर से वाले भी और जोर से आमीन वाले भी, आहिस्ता आमीन वाले भी। उन्होंने कहा भाई सहाबा का ये हेडेक था ही नहीं, जिसको जो हदीस पहुंची अमल कर लिया उसने, जिसको जिस आलिम पर एतमाद हुआ उसकी राय पर अमल कर लिया। पूरी दुनिया में इस वक्त मुसलमानों का सबसे बड़ा नेटवर्क कौन सा है? तबलीगी जमात। तौहीद पर कंप्रोमाइज नहीं, खत्म नबूवत पर कंप्रोमाइज नहीं किया उन्होंने, क्योंकि अल्लाह से होने का यकीन और अल्लाह के हकाम किसके तरीके पर? नबी। उसमें मिर्जा कादियानी की जगह नहीं है। बाकी भाई हदीस की तशरीहात में इख्तलाफ हो सकता है। आप चाहते हो मैं अपनी रफुल यदैन वाली नमाज पूरी उम्मत पे थोप दूं, इससे इख्तलाफ खत्म नहीं होगा, इससे इख्तलाफ बढ़ेगा। उम्मत का आधे से ज्यादा तबका हमेशा रफुल यदैन के बगैर नमाज पढ़ता आया है। इसी तरह आप बगैर रफुल यदैन वाली नमाज रफुल यदैन वालों पर थोपने की कोशिश करो, इस थोपने से इख्तलाफ खत्म नहीं होगा, इससे इख्तलाफ बढ़ेगा। क्योंकि बहरहाल बहुत सारे सहाबा रफुल यदैन के कायल भी, बाद सहाबा रफुल यदैन के कायल भी थे, और बुखारी मुस्लिम की हदीस है। इख्तलाफ इसमें कि आखिरी दम तक किया है कि नहीं किया, तो इख्तलाफ खत्म नहीं हो सकता। तो अगर आप एक नमाज भी थोपोगे दूसरे पर, तो इससे लेबल इत्तेहाद उम्मत का लगेगा, काम क्या होगा? इख्तिलाफ उम्मत का।
تو تبلیغ نے لیبل نہیں لگایا، تبلیغ والوں نے کیا کیا ہے؟ کام کر کے دکھایا ہے. اور آج بہت سارے اسکالر اتحاد کا لیبل لگا رہے ہیں، کام کر رہے ہیں امت کو توڑنے کا. اور جتنے نئے فرقے بنے ہیں نا، جنہوں نے چاروں مذاہب کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ بھئی حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی یہ چاروں غلط، ایک پہ آ جاؤ، ان کے 4 سے بھی زیادہ فرقے ہوئے ہیں. سمجھ رہے ہو؟ ان کے درجنوں فرقے ہوئے ہیں پھر، یعنی وہ جمع نہیں ہوئے. ہونا تو یہ چاہیے تھا چاروں کو ایک بنا دیا جاتا نا، یا 4 تک رہنے دیا جاتا. جب انہوں نے یہ کوشش کی کہ 4 کو ختم کر کے ایک پہ لائیں، تو کوشش کرنے والے خود درجنوں میں بٹ گئے. اب میں نام نہیں لینا چاہتا ان فرقوں کے کہ یہ فرقہ وہ وہی پھر نفرتیں پھیلتی ہیں اور کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. ہیں کھادا کھاتے ہیں، اسباب کی بالکل نفی کرتے ہیں، گھر بار کی پرواہ نہیں کرتے، سب چھوڑ کر صرف توکل پہ چل رہے ہوتے ہیں، اور قرآن اور مستند احادیث چھوڑ کر فضائل اعمال پڑھتے ہیں جس میں متعدد ضعیف روایات ہیں، اور جو روایات اللہ کے راستے یعنی جہاد سے متعلق ہیں ان کو تبلیغی جماعت پر منطبق کرتے ہیں. براہ کرم ان اشکالات کا جواب دیجئے. معاذ صاحب کراچی سے. معاذ صاحب نے بہت سارے سوال کیے ہیں. پہلا سوال یہ کہ یہ لوگ مسجد میں قیام کرتے ہیں، مسجد میں سوتے ہیں، تو بھائی مسجد میں قیام کرنا بھی جائز ہے، مسجد میں سونا بھی جائز ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں ہی تو آرام فرما رہے تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گئے، تو مسجد نبوی کی مٹی آپ کے رخسار مبارک پہ لگ گئی تھی، تو اسی پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو تراب سے آپ کو خطاب کیا ہے، مٹی والے. حضرت عمر نے ساری زندگی کے لیے اپنی کنیت ابو تراب ہی کر دی. تو ہاں، صرف سونے کے لیے مسجد میں جانا، گپے مارنے کے لیے مسجد میں جانا، یہ ٹھیک نہیں ہے. تو تبلیغ والے گپے مارنے کے لیے تو نہیں جاتے نا، وہ تو دین کی تبلیغ کے لیے جاتے ہیں. تو جائز ہے، سونا بھی جائز ہے، قیام کرنا بھی جائز ہے، اعلان کرنا بھی. اعلان بھی کوئی بچوں کی گمشدگی کا اعلان تو نہیں کر رہے ہوتے کہ ایک بچہ نیلے رنگ کی لے کر اور پیلے رنگ کا بنیان پہنا ہوا ملا ہے، جن صاحب کا ہو آگے لے جائے. تو وہ تو دین کا اعلان کر رہے ہوتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں. رہا یہ مسئلہ کہ کھانا کھاتے ہیں، تو مسجد میں کھانا کھانا بھی جائز ہے، ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. ہاں، مسجد کے آداب کا خیال کر کے کھانا کھانا چاہیے. اعتکاف والے نہیں کیا کھانا کھاتے مسجد میں. اسباب کی بالکل نفی کرتے ہیں وہ. اچھا، یہ کہتے ہیں اسباب کی نفی کرتے ہیں، یعنی اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے علاوہ سے نہیں ہوتا. تو یاد رکھیں، تبلیغ والے جب یہ کہتے ہیں نا اللہ کے علاوہ سے نہیں ہوتا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اصل کرنے والا اللہ ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ اسباب اختیار نہ کرو. اسباب اختیار تو کرتے ہیں، تبلیغ والے بھی تو اسباب اختیار کرتے ہیں. رائے میں ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی بیمار ہو جائے گا تو ڈاکٹر اس کا علاج کریں گے، سیکیورٹی کا انتظام بھی ہوتا ہے، پانی کا ٹینک بھی ہوتا ہے. اگر وہ اسباب کی بالکل نفی کر رہے ہوتے تو وہ کہتے کہ نہ ہمیں پانی کی ضرورت، نہ واش روم کی ضرورت، بیت الخلا بھی اللہ کرا دے گا، اور جناب وضو بھی اللہ کرا دے گا، پانی کی ضرورت نہیں ہے. اور باہر جو ہوٹل بنے ہوتے ہیں کھانے کے، ان کو بھی اڑا دیتے کہ چلو یہاں سے جاؤ، یہ سارے لوگ اللہ سے مانگیں گے، آسمان سے دسترخوان اترے گا. تو ہر چیز کا ایک مطلب ہوتا ہے. تبلیغ والے جب یہ کہتے ہیں کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے علاوہ سے نہیں ہوتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سے جو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس میں بھی کرنے والی ذات اللہ کی ہے. تو اس لیے اصل نظر اللہ پہ رکھو، اسباب اختیار کرو، مگر دل میں یہ عقیدہ رکھو کہ ان اسباب میں جان اللہ ڈالے گا. اللہ نہیں چاہے گا تو پوری دنیا کے بھی اسباب اختیار کر لیں، کچھ نہیں ہوگا. تو یہ اصل کانسیپٹ ہے تبلیغ جماعت والوں کا، اور یہ بالکل شریعت کے عین تقاضوں کے مطابق ہے. ہاں، کوئی عامی آدمی جس کو علم نہ ہو، وہ اسباب کی بالکل یہ نفی کر دے اور وہ کہے کہ دکان چلانی نہیں ہے، بس اللہ رزق دے گا، تو پھر تبلیغ کے اکابر اس سے بری و ذمہ ہیں. وہ اس کا اپنا مسئلہ ہوگا، اپنا ذاتی وہ ہوگا. وہ تبلیغ والے جو علماء ہیں وہ ایسی باتیں نہیں کرتے، یا ان کا یہ کانسیپٹ نہیں ہے. تو اسباب سے ہونے کا مطلب کیا ہے کہ یعنی اسباب سے نہ ہونے کا مطلب یہی ہے کہ جیسے وہ ایک مثال بھی دیتے ہیں نا کہ آگ کا کام ہے جلانا، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ نے نہیں جلایا. اس سے پتہ چلتا ہے جلاتا اصل تو اللہ ہے. اب اس سے تبلیغ والے کبھی یہ ترغیب نہیں دیتے کہ آپ بھی آگوں میں چھلانگ لگایا کرو، یا چولہا گھر میں جل رہا ہو تو چائے کا برتن رکھنے کے بجائے دودھ اور پتی کھا کے خود اس چولہے پہ بیٹھ جایا کرو تو اللہ اپنی مرضی سے تمہیں بچا لے گا. تو کبھی بھی نہیں ایسا کہتے بھائی آگ سے دور بھاگو. تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کیا، وہ ذہن بناتے ہیں کہ اللہ پہ اعتماد کرو، اللہ پہ توکل کرو، اسباب اختیار کرو، مگر نظر کس پہ رکھو، اللہ پہ. یہ مقصد ہوتا ہے اس کا. اور یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ جی وہ یہ کہتے ہیں گھر کی بار کی پرواہ نہیں کرتے، یہ بھی غلط ہے. کہتے ہیں سب چھوڑ کر صرف توکل پہ چل رہے ہوتے ہیں. کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں، میں نے بھی دیکھا ہے. بیوی بچوں کی تربیت کی بھی فکر نہیں ہوتی، ان کے بزنس کی بھی، کاروبار کی بھی، کھلانے کی بھی فکر نہیں ہوتی. چلے کے لیے نکل گئے، 4 مہینے کے لیے نکل گئے، پیچھے بیوی بچے دھکے کھاتے پھر رہے ہیں، کھانے کو نہیں ہے. یقیناً کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں، مگر یہ کچھ لوگ تبلیغ کے اکابر کی اجازت سے نہیں کر رہے ہوتے.
میرا خود تجربہ ہے، کراچی اجتماع میں ایک شخص آیا، یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا، بزرگوں کے پاس گیا کہ میں وقت لگانا چاہتا ہوں، 4 مہینے کے لیے جانا چاہتا ہوں. میں خود اس کا گواہ ہوں. ان کو مشورہ دیا تبلیغ کے اکابر نے کہ پہلے آپ اپنی تعلیم یا امتحان مکمل کر لیں، کیونکہ یہ آپ کا ورنہ ادھورا رہ جائے گا. اسے جیسے ہی کمپلیٹ کریں پھر آپ 4 مہینے کے لیے نکل جائیں. بعض دفعہ تو رائے ونڈ سے واپس کیا جاتا ہے. پھر یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ وہ اگر بتائے نا کہ میرے گھر میں کوئی کھانے کا ذریعہ نہیں، آمدن کا ذریعہ نہیں، بس میں اللہ توکل نکل رہا ہوں، تبلیغی اکابر کبھی بھی اس کو نہیں جانے دیتے. تو اگر کوئی جا رہا ہے تو وہ خود سے کر رہا ہے یہ کام، آپ اس کو تبلیغ کے کھاتے میں نہیں ڈال سکتے. اچھا بھائی، اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ قرآن اور مستند احادیث کو چھوڑ کر فضائل اعمال پڑھتے ہیں جس میں متعدد ضعیف روایات ہیں، یہ بات بھی غلط ہے. فضائل اعمال میں زیادہ تر احادیث صحیح ہیں، ضعیف حدیثیں کم ہیں. اور جو ضعیف حدیثیں ہیں بھی تو وہ مسائل کے بارے میں نہیں ہے، وہ فضائل کے بارے میں ہے. بہت بڑے بڑے علماء محدثین گزرے ہیں جن کا یہ کانسیپٹ تھا کہ ایک عمل کی فضیلت اگر صحیح حدیث سے ثابت ہو تو اس کی فضیلت کو 4 چاند لگانے کے لیے ضعیف حدیث پیش کی جا سکتی ہے. یہ تو بہت زیادہ ہے. تبھی حدیث کی کتابوں میں صحیح حدیث کے ساتھ ضعیف حدیثیں بھی بھری ہوئی ہیں. تو وجہ اس کی یہی ہے کہ بھئی اس سے کوئی شرعی مسئلہ ثابت نہیں ہو رہا. فضائل اعمال مسائل کی کتاب تو ہے نہیں. تو یہ ان کا کانسیپٹ تھا کہ بھئی ایک چیز جیسے نماز کی فضیلت پر صحیح حدیثیں بہت ہیں، وہ صحیح حدیثیں بھی فضائل اعمال میں ہوں گی، کچھ ضعیف حدیثیں بھی ہوں گی، لیکن وہ ضعیف حدیثیں اسی صحیح حدیث کی تائید کر رہی ہوتی ہیں. تو اس لیے یہ ایک نعرہ پوری دنیا میں خام خواہ میں پھیلا دیا گیا ہے کہ فضائل اعمال میں من گھڑت قصے ہیں، فضائل اعمال میں ضعیف روایتیں ہیں. ایسا نہیں ہے. ضعیف روایتیں بھی ہیں لیکن بہت ساری صحیح روایتیں بھی ہیں، اور ان سے جو مضمون ثابت ہو رہا ہے وہ شریعت کے مطابق ہے. ہاں کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں مسائل ہیں اور اس میں ضعیف حدیث ہے، تو وہ غلط بات ہے. وہ پھر آپ علماء سے پوچھیں گے تو علماء آپ کو بتا دیں گے. تو ایسے تو دنیا میں کوئی بھی کتاب ایسی نہیں ہے جو نقص سے پاک ہو. صرف اللہ کی کتاب قرآن ہے جس میں کوئی عیب نہیں ہے، وہ ہر قسم کے نقص سے پاک ہے. باقی تو دنیا میں ہر کتاب میں کچھ نہ کچھ سقم پایا جاتا ہے. کوئی بھی کتاب لیں گے کچھ نہ کچھ سقم ہوگا اس کے اندر. تو اس لیے اس کو بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اب تک تبلیغ جماعت فضائل اعمال ہی پہ چل رہی ہے، تو ہم نے نہیں دیکھا تبلیغ والوں کے عقیدے خراب ہوئے ہوں. بلکہ تبلیغ والے جتنے توحید پرست ہوتے ہیں اتنے تو ہمیں دوسروں میں توحید نظر نہیں آتی. کبھی نہ قبروں پہ جاتے ہوئے دیکھیں گے آپ، نہ کبھی کسی قبر سے مانگتے ہوئے دیکھیں گے. اللہ پہ اعتماد اور توکل کرتے ہیں. تو یہ تو سارا فضائل اعمال کا نتیجہ ہے. ایک اور اعتراض فضائل اعمال پہ یہ کیا جاتا ہے کہ اس میں من گھڑت قصے ہیں. یہ بات بھی غلط ہے. من گھڑت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ من گھڑت کا مطلب یہ ہے کہ شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ اپنی طرف سے کوئی قصہ سنا دیں جو انہوں نے نہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو اور نہ اس کی ان کے پاس کوئی سند ہو. اس کو من گھڑت کہتے ہیں. آپ نے کوئی قصہ سنایا، لوگ پوچھیں گے بھائی یہ قصہ من گھڑت ہے، آپ کہیں گے کیوں؟ وہ کہتے ہیں آپ نے دیکھا اپنی آنکھوں سے؟ آپ کہیں نہ میں نے تو دیکھا بھی نہیں. پھر کسی مستند آدمی سے سنا؟ نہیں جی. پھر ہم کہہ سکتے ہیں بھائی یہ من گھڑت ہے. لیکن آپ نے ایک واقعہ سنایا، اگلا کہہ رہا ہے من گھڑت ہے، آپ دلیل دے رہے ہو بھائی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو اب من گھڑت کہاں سے ہو گیا؟ یا کسی قابل اعتماد آدمی کا حوالہ دیا کہ اس نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، تو اب من گھڑت نہیں رہا. تو فضائل اعمال میں جتنے بھی کرامت کے واقعات ہیں، جتنے بھی اس طرح کے واقعات ہیں جو محیر العقول ہیں، وہ کرامت کے واقعات ہیں. تو فضائل اعمال میں نے جس کتاب سے لیا ہوتا ہے اس کتاب کا حوالہ دیا ہوتا ہے، اور وہ کتاب کے مصنف بڑے بڑے محدثین، بڑے بڑے مورخین ہیں. تو قابل اعتماد لوگوں کے حوالوں کے ساتھ وہ واقعات لکھے ہوئے ہیں، تو ان کو من گھڑت کس بیس پہ کہہ دیا آپ نے؟ تو اس لیے یہ الزام برائے الزام ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ویسے ہم چھوٹا منہ بڑی بات کرتے ہوئے کہ ہماری کیا حیثیت ہے، لیکن میں کیا بعض بڑے علماء بھی ہم نے دیکھے ہیں، وہ تبلیغ کے اکابر کو ایک مشورہ دیتے ہیں کہ بھئی اب چونکہ کام پوری دنیا میں بہت زیادہ پھیل گیا ہے، بہت زیادہ پھیل گیا ہے، تو بین الاقوامی سطح پہ کام ہو رہا ہے، تو ایسی کتاب آنی چاہیے جو بالکل بے غبار ہو، جس میں ساری حدیثیں صحیح ہوں. اس میں ضعیف، کیونکہ جیسے جیسے کام بڑھتا ہے نا اس کا معیار بھی اسی حساب سے بڑھانا پڑتا ہے آپ کو. تو اس لیے ہمارا ایک مشورہ ہے کہ ریاض الصالحین ہونی چاہیے، کیونکہ ریاض الصالحین میں A to Z ساری حدیثیں صحیح ہیں، الا یہ کہ ایک آدھ روایت پر اس کے کلام کیا گیا ہے، لیکن وہ بھی کوئی یقینی طور پہ کلام نہیں ہے. تو اس لیے ریاض الصالحین جیسے کہ عربوں میں جماعت میں جو عرب لوگ نکلتے ہیں ان کے لیے ریاض الصالحین ہے. تو ریاض الصالحین ہوگی تو وہ اس سے کام زیادہ بڑھے گا. یہ ایک مشورہ ہم بھی دیتے ہیں، لیکن ہماری کوئی ایسی اوقات نہیں، ہمیں تو یہ مشورہ دیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. لیکن بعض بڑے علماء بھی یہ کہتے ہیں. مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے تبلیغ جماعت میں ریاض الصالحین شروع کروائی تھی عربوں میں، تبھی عربوں میں کام اتنا پھیلا ہے. تو اگر یہاں بھی ریاض الصالحین شروع ہو جائے تو یہ زیادہ اچھا ہوگا. رہا یہ مسئلہ کہ جہاد والی روایتوں کو تبلیغ والے تبلیغ پہ فٹ کرتے ہیں، دیکھیں جہاد والی روایتوں کو جو تبلیغ والے تبلیغ پہ فٹ کرتے ہیں، تو اس طور پر اگر کوئی جہاد کی روایتوں کو فٹ کرے کہ جہاد کا جو 100% ثواب ہے وہ پورا تبلیغ میں نکلے گا، پھر تو یہ بات غلط ہے. لیکن اگر کوئی اس طور پر منطبق کرتا ہے کہ جہاد میں، اور حضرت مولانا طارق جمیل صاحب ہم ان کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، ان سے اللہ نے جو ہدایت کا کام لیا
उसका 10वां हिस्सा भी हम नहीं कर सके। बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन कोई कितना भी बड़ा आलिम हो उससे मिस्टेक हो सकती है। हजरत से ये गलती हुई है। मौलाना तारिक जमील साहब पे मुझे बहुत तरस आता है, क्योंकि मैं उनके मुजाहिदे जानता हूं, कैसे जिंदगी में दौलत को लात मारी है उन्होंने, कैसे मुजाहिदों में टाइम गुजारा, पूरी जिंदगी तबलीग में चल चल के पहिया बन गए। आज हर दूसरा आदमी ये लैंड क्रूजर में घूमते हैं, ये ओ भाई वो करोड़पति खानदान में पैदा हुए हैं, फिर भी उन्होंने दौलत कमाई नहीं, जो कुछ मिला बाप की विरासत है। तो इससे क्यों तंग कर रहे हो किसी को? आखिरी उम्र में, बुढ़ापे में इनका एहतराम करो। कोई इल्मी किसी पे कोई एतराज है तो वो शाइस्ता अंदाज में बयान कर दो। कैसी उंगलियां उठा रहे हैं दरबार में जाने वाले, कभी 1 रुपए के लिए किसी सरकारी दरबार में नहीं गए हैं, वो 1 रुपए लेने के लिए भी ना किसी से मिले हैं। जब मिले उनको तबलीग करने के लिए मिले, वो मुबल्लिग हैं, दाई हैं। और ये जितने लोग एतराज कर रहे होते हैं ना, खुद इनका जरा सा भी काम होना तो फिर देखो ये कैसे दरबारी बनते हैं। ये तो जिसको बाप से दौलत मिली है उसको भी चैन से नहीं जीने देते। बाकी कोई एतराज है करो। हाँ, कुछ ये जरूर है कि ऐसे मशहूर लोगों को बाज दफा कुछ दाएं बाएं लोग कैश करा रहे होते हैं, दाएं बाएं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनके नाम को इस्तेमाल कर रहे होते हैं।